अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं हूं शम्स तबरेज़ कासमी और आप देख रहे हैं मिल्लत टाइम्स। मेरे साथ खुसूसी इंटरव्यू में मौजूद है मारूफ आलिम दीन हजरत मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नुमानी साहब। मौलाना नुमानी साहब के साथ अलग अलग मौक़ों पर अलग अलग मुद्दों पर बातचीत हमारी होती रही है और हम आपके सामने मौलाना को सामने पेश करते रहे हैं। आज मौलाना सज्जाद नुमानी से हम बातचीत करेंगे मुंबई में मौलाना की क़यादत में सरपरस्ती में उनकी दावत पर होने वाली मीटिंग के सिलसिले में। पिछले दिनों मिल्लत टाइम्स पर ही मैंने एक वीडियो में बताया था कि मुंबई में एक मीटिंग हुई है जिसकी क़यादत मौलाना नुमानी ने की और मुल्क भर के सरकर्दा नौजवानों को, उलमा को, दानिशवरान को वहाँ बुलाया गया था और उसका एक मकसद था कि मुल्क के जो मौजूदा हालात है उसका कैसे मुकाबला किया जाए, मुसलमानों को कैसे हिम्मत और हौसला दिया जाए और जो मुसलमानों को लगातार देश भर में सताया जा रहा है, खौफजदा किया जा रहा है, उसका मुकाबला किया जाए। तो इसी सिलसिले में अब बराह रास्त हमारे साथ मौलाना नुमानी साहब मौजूद हैं। मैंने वादा भी किया था कि मौलाना से इंटरव्यू करेंगे और मौलाना इन दिनों केरला में मौजूद है बीमारी के सबब। इसके बावजूद उन्होंने टाइम निकाला है, उनसे हम बातचीत कर रहे हैं। मौलाना नुमानी साहब, मिल्लत टाइम्स में खुश आमदीद और बहुत शुक्रिया कि आपने अपनी बेपनाह मसरूफियात के बावजूद हमें टाइम दिया है। मौलाना नुमानी साहब, सबसे पहले यही जानना चाहेंगे कि पिछले दिनों मुंबई में आपने जो मीटिंग बुलाई थी उस मीटिंग का मकसद क्या है? वालेकुम अस्सलाम। पहले तो बहुत शुक्रिया और बल्कि इसका शिकवा कि आपने मुझको यहाँ भी ढूंढ लिया। मैं इलाज के लिए एक आयुर्वेदिक अस्पताल में दाखिल हूँ और इलाज भी इतना विगरस किस्म का है कि दिन भर में 5-6 सेशंस होते हैं और दरमियान में बहुत कम मौका मिलता है। देखते हैं कितने मिनट मैं आपके पास बैठकर गुफ्तगू में शरीक रह सकूंगा। मतलब इंटरव्यू के दौरान भी उठा लेंगे आपको? जो बॉम्बे की मीटिंग का तस्करा आपने किया है, मैं थोड़ा सा आपसे जो मौजूदा हालात और खतरात हैं उनके बारे में अपने ही नहीं शायद बेशुमार लोगों के एहसासात और खतरात का तस्करा करना चाहता हूँ। बहुत मुख्तसर बात यह है कि इस बात का कभी अंदेशा महसूस हो गया है कि हमारे वतन अजीज में भी अब वही सब होने जा रहा है जो श्रीलंका में इस वक्त हो रहा है। श्रीलंका में जो हुकूमत थी उसको ये ज़ोम था कि 70% आबादी सेनाली बुद्धिस्टों की है और बाकी 30% को हम पैरों तले कुचल डालेंगे और उनसे नफरत के एजेंडे की बुनियाद पर हम एक मुस्तहकम मजबूत हुकूमत बनाएंगे। और वाकई उन्होंने मजहबी जुनून पैदा करके अपने लोगों में, उन सेनाली बुद्धिस्ट लोगों में, उस बुद्धिस्ट मजहब के मानने वाले लोगों में जो हमेशा से दाई रहा है अहिंसा का, अदम तशद्दुद का, सब्र व तहम्मुल और बर्दाश्त का, उन बुद्धिस्ट लोगों ने अकलियत में रहने वाले लोग जो तामिल हैं, क्रिश्चियन हैं या मुसलमान, उन पर बेपनाह जुल्म के पहाड़ तोड़े, जुल्म की नफरत की बुनियाद पर इलेक्शन जीते, फिर हुकूमत में आए तो ताकत के नशे में चूर होकर उन्होंने उनको बुनियादी हुकूक से महरूम करना शुरू किया। उन गुंडों और ओबाशों को शह मिली और उन्होंने लोगों के घरों में, मस्जिदों में, चर्चेज में आग लगानी शुरू की और एक भयानक बर्बरियत का मुजाहरा उस हुकूमत ने करना शुरू। दूसरी तरफ सूरत हाल ये है कि मुल्क की माईशत तबाह हो रही है, बल्कि हो चुकी है। महंगाई आसमानों की बुलंदियों को छू रही है, लोगों को पास रोजगार नहीं है, लेकिन वो मुतमईन थे कि हमारी कौम जो है वो धर्म के नाम पर हमारे साथ रहेगी। और वो नशा पिला दिया हमने उसको, धर्म का और भाषा का, कौमियत का, और फिर उसको ना महंगाई याद रहेगी ना बेरोजगारी याद रहेगी, वो तो बस उसी में झूमती रहेगी। लेकिन कुछ मुद्दत तक ये नशा बाकी रहता है, तारीख का ये फैसला है। मैं तारीखी हवाले दे सकता हूँ मगर इस वक्त में गुंजाइश नहीं है। चुनांचे अब दुनिया देख रही है कि वही लोग, वही सेनाली, वही बुद्धिस्ट जिन्होंने पहले हमलों का निशाना बनाया था मुसलमानों को, क्रिश्चियंस को, टामिलियंस को,
اور اب وہی حملے پلٹ گئے. اب وہ وزراء کے مکانات جلا رہے ہیں, ممبرس آف پارلیمنٹ کے مکانات جلا رہے ہیں, یہاں تک کہ ملک کے حکمرانوں کو ملک چھوڑنے کے لیے رات کے اندھیرے اور ہیلی کاپٹر کا سہارا لینا پڑا, ملک چھوڑ کر بھاگ گئے. وہ حالات جو ہم سنتے تھے کہ پہلے الجزائر میں یا لیبیا میں پیدا ہوئے, تونس میں پیدا ہوئے, پھر سیریا وغیرہ میں پیدا ہوئے, اب وہ ہمارے ملک کے دروازے تک پہنچ چکے ہیں. اور جی مجھے اور بہت سی خبر لوگوں کو یہ احساس بے چین کیے ہوئے ہے, راتوں کی نیند ہماری اللہ گواہ ہے کہ اڑی ہوئی ہے. یہی خانہ جنگی, یہی لوٹ مار, یہی بغاوت یہ ہمارے ملک میں آنے والی ہے. یہ ہے وہ اصل خطرہ. مسئلہ صرف مسلمانوں کا یا ایک دو قوانین کا نہیں ہے, پورے ملک کا ہے, ملک کی اقلیتوں کا بھی ہے, اور صرف اقلیتوں کا بھی اب نہیں ہے. جیسا کہ میں سری لنکا کی مثال دے رہا ہوں, جو جب آدمی بھوک سے بے چین ہو جاتا ہے تو پھر اسے کچھ نہیں یاد رہتا. اب یہ خطرات ہیں, اس کی وجہ سے میں نے تو یہ چاہا, میں تفصیلات پہ نہیں بیان کر سکتا, کہ ہماری دیگر پہلے سے قائم شدہ جماعتیں, تنظیمیں, ہماری کاؤنسل, ہمارے بورڈز, وزراء اس صورتحال کا جسے ہندی میں کہتے ہیں سنجان لیں, نوٹس لیں, اور سر جوڑ کر بیٹھیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. میں نے تو کہا اہم ترین تنظیموں کے ذمہ داروں کو سے یہ گزارش بھی کی کہ اس سے پہلے ایک نظیریں موجود ہیں. کئی بار ایسا ہوا ہے, ایک سے زیادہ مرتبہ ایسا ہوا ہے. مسلم پرسنل لا بورڈ جس کا دائرہ کار بظاہر بہت محدود ہے, اور بظاہر نہیں واقعتاً محدود ہے, لیکن وہاں بھی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ جب صورتحال بہت زیادہ بگڑنے لگی تو ذمہ داران بورڈ نے وسیع پر مشاورت کے لیے بلایا. بہرحال جب میں نے محسوس کیا کہ اس طرح کے کوئی انیشیٹو لینے کے لیے فی الحال مناسب نہیں معلوم ہوتا, تو پھر میں خود جہاں تک ہو سکے بہت ہی شارٹ نوٹس پر میں نے بلانے کی کوشش کی. ملک مختلف اہل فکر و دانش کو, زعما کو, علماء کو, اور تمام مسالک اور مکاتب فکر کی نمائندگی ہو ایسا ایک اجلاس رمضان کے بالکل آخر میں, عشر اخیرہ میں جب میں اعتکاف میں تھا, اس وقت میں نے اپنے 2-4 قریبی ساتھیوں سے مشورہ کر کے اس کا دعوت نامہ جاری کیا. اور مجھے تو خوشی اور حیرت بھی ہوئی کہ تقریباً 95% مدعوین حضرات تشریف لائے. شاید 3-4 حضرات جو نہیں آ سکے انہوں نے بھی بہت معذرت بھیجی اور کہا کہ پہلے سے طے شدہ پروگرام کی وجہ سے ہم اس وقت نہیں حاضر ہو پائے. تو یہ گویا وجہ تھی, پس منظر تھا, کی وجہ سے وہ میٹنگ ہوئی, سارے لوگ آئے, تو مقصد کسی تنظیم کا قیام ہے, کوئی نئی تنظیم بنانے جا رہے ہیں آپ؟ دیکھیے ہم بالکل خالی ذہن ہو کر وہاں پہنچے. وہاں ہم نے خود لوگوں سے یہ کہا کہ بتائیے کیا کیا جائے, آپ بتائیے. بالکل اوپن ہے معاملہ, ہم نے اپنی طرف سے کوئی ایجنڈا نہیں رکھا, یعنی کوئی رائے نہیں رکھی, بلکہ شرکائے اجلاس سے یہ کہا کہ آپ بتائیے کہ کیا کرنا چاہیے. تو باتفاق آرا لوگوں کی زبان پر 2-3 باتیں آئیں. ایک تو یہ کہ بھائی بہت مایوسی پھیل رہی ہے, بے چینی ہے, اضطراب ہے, اور علماء اور قائدین سے سخت بے اطمینانی اور بدگمانی ہے جو بہت ہی خطرناک نقصان دہ نتائج تک پہنچا دے گی. اس لیے اس مایوسی کو دور کرنا, اس عوامی بہت بڑے پیمانے پر رابطے قائم کرنا, اس کے لیے کوئی پلیٹ فارم چاہیے, کوئی فورم چاہیے. کوئی ایک شخصیت تو نہیں گھومے گی, مختلف مسائل کی نمائندگی ہو, حلقوں کی نمائندگی ہو, مختلف جو ہمارے سیکنڈ لائن کے ایکٹیوسٹ لوگ ہیں جو بہت تڑپ رہے ہیں, ان کو ہم کوئی ہدایات دیں. مقامی سطح پر مسلمان اشاروں کے منتظر, یہ کوئی ضروری نہیں کہ ایک ہی ملک کی تنظیم, بالکل نہیں, لیکن رہنمائی تو ملے. تو یہ اس پر بڑی تفصیلی بہت سے حاصل بحث ہوئی, اور بالآخر یہی طے ہوا کہ بھائی ایک متحدہ کوئی ایک پلیٹ فارم یا ایک فورم بنایا جائے, اور اس میں
اس کو اس طرح اس کا ایک تشکیل دیا جائے، ایک ایک گاؤں تک بالکل نیچے کی سطح تک اس کے رابطے ہوں، اس کے اشارات و ہدایات پہنچیں، اور زیادہ سے زیادہ ایک منظم گروہ بنایا جائے. بھیڑ کو، جو مسلمانوں کی ایک بھیڑ ہے، اس کو ایک منظم گروہ بنایا جائے جو ملک کی ترقی اور تعمیر نو اور ملک کو تباہی کے راستے سے بچانے کے لیے مثبت اقدامات کرے، اور ملت کو اس خوف اور مایوسی سے بچانے کی ہر مناسب اور ممکن تدبیر کرے. مولانا نعمانی صاحب، جب اس میٹنگ کی خبر آئی تھی خود ملت ٹائمز میں کئی جگہوں پر، تو واٹس ایپ گروپ میں کئی جگہوں پر لوگ اس کو اپریشیٹ بھی کر رہے تھے، لیکن کچھ لوگوں کا اعتراض تھا کہ پہلے سے کئی ساری تنظیمیں موجود ہے اور ان کی ذیلی سطح پر شاخیں قائم ہے، پھر ایک نئی تنظیم کی کیا ضرورت ہے؟ اور تنظیموں کا نام ہے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ، آل انڈیا ملی کونسل، جمعیت علماء ہند، جماعت اسلامی، پاپولر فرنٹ آف انڈیا، اور ایسے کئی ساری آرگنائزیشن موجود ہے، آل انڈیا مسلم مجلس مشاورت ہے. یہ ساری تنظیمیں موجود ہے، پھر ایک نئی تنظیم کی کیا ضرورت ہے؟ میرا خیال یہ اس کا جواب عوام مسلمان سے لیا جائے، عام مسلمانوں سے لیا جائے. کیا وہ مطمئن ہیں؟ کوئی ضرورت نہیں ہے. میں پوری طرح عام مسلمانوں کی رائے کے ساتھ، اگر عام مسلمان یہ سمجھتے ہیں کہ کسی نئے مشورے کی ضرورت نہیں، کسی نئے پیغام کی، کسی فورم کی، کسی پلیٹ فارم کی ضرورت نہیں، تو میں بالکل قائل ہوں اس بات کا. جہاں تک میرے علم میں ہے، اور وہ یہ ہے کہ ملت کی بہت بڑی تعداد یہ محسوس کرتی ہے کہ ان تمام جماعتوں کے پورے احترام کے ساتھ جنہوں نے بہت کام کیا ہے، ان کی بڑی خدمات، اور اس ملک میں اسلامی وجود کا بقا، اس بقا کے پیچھے ان سب جماعتوں تنظیموں کی قربانیاں اور ان کی خدمات ہیں. یہ سب کے اعتراف کے ساتھ اس وقت کے موجودہ حالات میں ضرورت کچھ محسوس ہو رہی ہے. میں محسوس کرتا ہوں کہ وہ لوگ جو محسوس کر رہے ہیں کہ ضرورت ہے، وہ شاید زیادہ زمینی حالات سے واقف ہیں. بالکل. تو مولانا ایک میٹنگ ہوئی ہے، اگلی میٹنگ کب ہوگی؟ کب تک ایک فارم باضابطہ شکل میں آئے گا؟ کب تک سرگرمیاں شروع ہوگی؟ لوگوں کو انتظار ہے. انشاءاللہ جون کے مہینے میں اگلی نشست ہوگی، جس میں ایک نیشنل کمیٹی کا انشاءاللہ اس کی تشکیل ہوگی، اور پھر اس کا اعلان امید ہے کہ جون کے مہینے میں باضابطہ ہو جائے. جو کام ہے، جیسے موجودہ حالات ہے، کچھ ایجنڈے آپ کی جو اعلامیہ جاری ہوا تھا اس میں بھی سامنے آیا تھا، تو کس طرح سے عام مسلمانوں کو کنیکٹ کیا جائے گا؟ ایک سچائی ہے کہ جتنی بھی ملی تنظیمیں ہو، مسلمانوں کی جو آبادی ہے بھارت میں، اس کا شاید 5% طبقہ ہی ملی تنظیموں سے جڑا ہوا ہے. کچھ تنظیمیں وہ ہے جن کا دعویٰ ہے کہ ہمارا بہت بڑا کیڈر ہے، ہم عوامی تنظیم ہے. ان سے بھی سمجھیے 5% مسلمان تمام ملی تنظیموں سے وابستہ، اس میں سے 2% اس کے ساتھ، وہ 3% میں ساری تنظیمیں. ابھی بھی 90-95% مسلمانوں کی آبادی ایسی ہے جہاں تک ملی تنظیمیں نہیں پہنچتی ہے، نہ وہ لوگ ملی تنظیموں کے بارے میں جانتے ہیں. کئی مرتبہ گاؤں میں، دیہاتوں میں، دور دراز علاقوں میں وہ جمعیت کو نہیں جانتے، جماعت اسلامی کو نہیں جانتے، اور نہ ان تک یہ تنظیمیں پہنچنے کی کوشش کرتے. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ ان لوگوں تک بھی پہنچ پائیں گے؟ اس کے لیے کیا خاکہ ہوگا؟ دیکھیے، ہماری جو کوشش ہوگی، اور اس پر بہت مکمل اتفاق رائے ہوا جب یہ بات وہاں پیش کی گئی کہ مساجد جو الحمدللہ شاید ہی کوئی گاؤں ہو جہاں کوئی مسجد نہ ہو، ہر محلے اور ہر مسجد کی ہر گاؤں تک ہم پہنچنے کی کوشش کریں گے. مسجد کے امام حضرات، مسجد کمیٹی کے جو ذمہ دار ہوتے ہیں، ہر مسجد میں 2 چار بہت ارباب حل و عقد ہوتے ہیں، کچھ ایسے سمجھدار لوگ جن کا اثر ہوتا ہے اس مسجد کے چاروں طرف کی آبادی پر. ہم انشاءاللہ ایک مسجد کو کوشش کریں گے کہ تک اپنا پیغام پہنچائیں. ہم کوئی بہت ٹائٹ قسم کا کوئی تنظیمی ڈھانچہ کھڑا کریں گے، ایسا کم سے کم میرے ذہن میں تو ابھی نہیں. مسجد کے ادارے کو منظم کر دیا جائے تو پوری ملت جڑ سکتی ہے، یا اس کی غالب اکثریت جڑ سکتی ہے. اور خواتین تک بھی ہم کو پر فوکس کریں گے، احتجاجی جلسے، ریلیاں، کانفرنس، اس طرح کی چیزوں پر.
मस्जिदों पर फोकस करके ही तो हम आगे जलसे और रैलियां मुनक्किद कर सकेंगे इंशाअल्लाह। तो आप भी जलसे करेंगे, भीड़ इकट्ठा आप भी करेंगे, बड़े बड़े इजलास, कॉन्फ्रेंस? देखिए, मैं इज्तिमाई राय का पाबंद हूँ। इज्तिमाई राय अगर होगी, जो इज्तिमाई राय होगी इंशाअल्लाह वो सब किया जाए। जी। अमर सज्जाद नुमानी साहब, इन दिनों एक मामला फलस्तीन का है। फलस्तीन में अल जजीरा की एक सहाफ़ी थी शिरीन अबू आकला, जिनको फ्रंट लाइन पर इजराइल की आर्मी ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया, यानी शहीद कर दिया। और दूसरा बड़ा जुल्म जो इजराइल ने किया है कि उनकी जनाजा पर जो आखिरी रस्मात अदा की जा रही थी, उसमें बड़ी तादाद में, बल्कि लाखों में फलस्तीनी थे। कहा जाता है कि इतना बड़ा जनाजा फलस्तीन में किसी और का नहीं था। उस पर भी इजराइल ने फायरिंग की, और इतने बड़े इजराइल के जुर्म पर जो वेस्टर्न मीडिया है, जो मगरबी दुनिया है, वो चुप है। आप इसको किस तरह देखते हैं? बस क्या, कलकत्ते का जो जिक्र किया तूने हम नशीं, एक तीर मेरे सीने पे मारा कि हाय। आज कई घंटे पहले जब से ये खबर आई है, मैं जिस बेचैनी और कर्ब और इस्तिराब की हालत में हूँ, वो मेरे यहाँ मेरे साथ जो लोग हैं वही उसके गवाह बन सकते हैं। क्या गुजरी है और मेरे ऊपर क्या, मेरी क्या हैसियत है। जो दुनिया भर में हसास इंसान होंगे वो आज देख रहे होंगे कि बर्बरियत अपने आखिरी अरूज को पहुंच गई। ऐसा मुझे ऐसा नजीर नहीं याद है कभी कि जनाजे पर इस कदर तशद्दुद किया गया। जनाजे के ले जाने वाले लोगों पर, मैयत या मैयता के रिश्तेदारों पर, उन पसमानदगान और गमजदगान पर यह तशद्दुद किया, इस बुरी तरह मारा है। ऐसा ब्रूटल, ऐसा स्टेट टेररिज्म, रियासती दहशतगर्दी कब दुनिया ने देखी हो। मैंने अभी थोड़ी देर पहले, जब मैं यहाँ जो इलाज होता है उनमें कई सेशंस होते हैं, तो जब सेशन से फारिग हुआ तो मैंने ट्वीट किया, वो इंशाल्लाह शायद मेरे ख्याल से आ रहा होगा, आम हो गया होगा। तो मैं तो सच्ची बात, ये अरब हुकूमतों की पुरजोर अल्फाज में उनकी खामोशी की मजम्मत करते हुए उनसे कहता हूँ, अब भी कम से कम अपनी जिंदगी और गैरत का सबूत दो। इसी तरह अक़वाम मुत्तहिदा अगर कहीं पर दुनिया में मौजूद है कोई इंटरनेशनल कम्युनिटी, उनको ह्यूमन राइट्स की जो इदारे हैं उनसे अपील करता हूँ, अपनी मुस्लिम जमातों तंजीमों से और उनसे भी अपील करता हूँ, हुकूमत हिंद से भी अपील करता हूँ कि वो अब खामोशी की मुहर तोड़ें और साफ लफ्जों में इस बर्बरियत की सख्त अल्फाज में मजम्मत करें। और अगर एहतजाज मुनज़्ज़म किया जा सके तो दुनिया भर में एहतजाज मुनज़्ज़म किया जाए। बस अब इनफ इज इनफ, बहुत हो गए, बहुत बिल्कुल। ह्यूमन राइट्स ने, यूएन के ह्यूमन राइट्स कमीशन ने तो होता है। मैं ये भी कहता हूँ कि मसीही दुनिया से, मैं क्रिश्चियन वर्ल्ड से कहना चाहता हूँ, वेटिकन से कहना चाहता हूँ, प्रोटेस्टेंट चर्च के जिम्मेदारों से कहना चाहता हूँ, एंग्लिकन चर्च के जिम्मेदारों से कहना चाहता हूँ, ये अल्लाह की बंदी शीरी, ये मुसलमान नहीं क्रिश्चियन थी। और यही क्रिश्चियन दुनिया है जो इसराइल के सांप को दूध पिला पिला कर इस काबिल किया है उन्होंने। अब भी क्रिश्चियन दुनिया नहीं जागेगी, अब भी क्रिश्चियन दुनिया को होश नहीं आएगा कि ये किस इसराइल को उन्होंने वहां पर बिठाया है। वो समझते थे वो सिर्फ मुसलमानों ही को मारेंगे। यह है इसराइल की असल हकीकत। और ये जो हमारे वजीर आजम साहब, बड़ी गहरी दोस्ती उनकी है, क्या यहाँ पर उस दोस्ती को का इस्तेमाल करेंगे? वो कोई पैगाम करेंगे, भेजेंगे, कोई फोन करेंगे, कुछ इसराइली सफारत खाने के किसी जिम्मेदार को बुलाकर कुछ कहेंगे? मुल्क, मैं तो अगर अस्पताल में हूँ, मैं सच कह रहा हूँ आपसे, काश के और हजरात इस वक्त कोई एहतजाजी मुजाहरा मुनक़िद करें पुरअमन तरीके पर, जो इसराइली सफारत खाने पर बाशिंदगान हिंद की तरफ से प्रोटेस्ट दर्ज कराएं। मैं अपील करता हूँ तमाम लोगों से, सिख भाइयों से, क्रिश्चियन से, बुद्धिस्टों से, जो भी मजलूम समाज के लोग हैं भारत में, मुसलमानों से भी, तमाम तंजीमों से भी, और मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह कुछ न कुछ जरूर होगा। बहरहाल जिन वक्त सख्त तरीन लफ्जों में इसकी मजम्मत की जाए वो कम है। बिल्कुल।
बहुत शुक्रिया मौलाना खलीलुर रहमान सज्जाद नुमानी साहब, आपने वक्त निकाला, बीमारी के सबब टाइम दिया, बातचीत की, और खासतौर पर जो आप एक तहरीक नई शुरू करने वाले हैं, एक तंजीम की उम्मत को जरूरत है, मौजूदा माहौल में कैसे काम किया जाए उस पर जो मनसूबा है, उम्मीद है सारे लोग इस पर अपने ख्वाहिशात का इजहार करेंगे। जो हमारे व्यूवर्स है, मिलर टाइम्स को जो लोग देख रहे हैं, उनके क्या ख्यालात थे, आप लोग इस बारे में क्या सोचते हैं, और किस तरीके से मौलाना नुमानी को इस तहरीक में आप सपोर्ट कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का जरूर इजहार कीजिएगा। बहुत शुक्रिया मौलाना, आपने वक्त निकाला। मेरी दुआ है अल्लाह ताला आपको सेहत और सलामती के साथ रखे, आपको हर मर्ज से शिफा नसीब फरमाए, आमीन। आपका भी बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ, और आपके जरिए से तमाम नाजरीन और सामईन को, भाइयों बहनों नौजवानों को, उनसे भी मैं गुजारिश करता हूँ कि मेरी सेहत के लिए भी दुआ करें, और जो आलमी अमन के लिए और इंसानियत की वापसी के लिए ये जो हैवानियत का भूत सवार हो गया है दुनिया के अक्सर इलाकों में, उससे निजात के लिए भी दुआएं करें। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मिलत टाइम्स को आपकी ज़रूरत है, हमारी आप माली मदद करें।